नाज़रीन, क्या होगा जब अली की ज़िंदगी का सबसे बड़ा दुश्मन उसके सामने आने वाला होगा, मगर अली को अभी तक इस बात का अंदाज़ा भी नहीं। क्या होगा जब एक मामूली सी लड़ाई अली और मिराल की पूरी ज़िंदगी बदल कर रख देगी। नाज़रीन, आने वाली एपिसोड्स में ऐसा राज सामने आने वाला है जो ना सिर्फ अली बल्कि मिराल के लिए भी बहुत बड़ा खतरा बन सकता है, क्योंकि अब कहानी में एंट्री होने जा रही है एक ऐसे दुश्मन की जो खामोशी से अली के खिलाफ अपनी नफरत दिल में लिए बैठा है। जी हाँ नाज़रीन, वही लड़का जिसने मिराल के साथ बदतमीजी की थी और अली ने सबके सामने उसकी इंसल्ट की थी और उसे सबक सिखाया था, अब दोबारा अली की ज़िंदगी में वापस आने वाला है, मगर इस बार वो पहले वाला कमज़ोर लड़का नहीं बल्कि एक ताकतवर बिजनेसमैन का बेटा बनकर अली के सामने आएगा। पर सबसे हैरानगी की बात यह है कि अली जिस शख्स के साथ नई बिजनेस डील करने जा रहा है वो दरअसल उस लड़के का बाप निकलेगा। यानी दुश्मन अब सिर्फ ज़ाती नहीं रहेगा बल्कि बिजनेस की दुनिया में भी अली के लिए नाज़रीन, दूसरी तरफ मिराल की माँ के दिल में भी अली के लिए अजीब सी अपनायत पैदा हो रही है। वो बार बार यही महसूस कर रही है कि अली से उनका कोई ना कोई गहरा ताल्लुक जरूर है, लेकिन आखिर ये एहसास क्यों? क्या माजी का कोई राज आहिस्ता आहिस्ता सामने आने वाला है कहीं अली को? और सबसे बड़ा सवाल, क्या उस लड़के को पता चल जाएगा कि खान ग्रुप्स का असल ओनर अली है? और अगर उसे ये सच मालूम हो गया तो क्या वो अली से अपनी इंसल्ट का खतरनाक बदला लेने की कोशिश करेगा? नाज़रीन, आने वाली एपिसोड्स में सस्पेंस, दुश्मनी, मोहब्बत और इंतकाम सब कुछ एक साथ देखने को मिलने वाला है, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि आगे कहानी में आने वाली ट्विस्ट आपको हैरान कर देंगे। नाज़रीन, क्या होगा जब मोहब्बत और दुश्मनी एक ही वक्त में अली की ज़िंदगी में तूफ़ान ले आएंगे? क्या होगा जब अली का माजी, उसकी हकीकत और उसकी दुश्मन सब एक साथ उसकी ज़िंदगी तबाह करने निकल पड़ेंगे? और सबसे बड़ा सवाल, क्या मिराल उस वक्त भी अली का साथ देगी जब उसे पता चलेगा कि अली ने अपनी असल हकीकत उससे छुपाई थी? नाज़रीन, आने वाली एपिसोड्स में ऐसे ट्विस्ट आने वाले हैं जो इस ड्रामे को एक नई लेवल पर ले जाए। नाज़रीन, कहानी का सबसे खतरनाक मोड़ उस वक्त आने वाला है जब वही लड़का दोबारा अली की ज़िंदगी में वापस आएगा, या यूँ कह लें कि मिराल और अली की मोहब्बत के दरमियान आएगा, जिसे अली ने मिराल के लिए सबके सामने मारा था। बार वो पहले वाला कमज़ोर लड़का नहीं होगा, अब वो नफरत, गुस्से और बदले की आग में जल रहा होगा। वो अपने बाप की ऑफिस में बैठा होगा और गुस्से से कहेगा, मैं उस अली को कभी माफ़ नहीं करूँगा, उसने एक लड़की के सामने मेरी बेइज्जती की थी, अब मैं उससे हर बात का बदला लूँगा। नाज़रीन, यहाँ से बड़ा ट्विस्ट ये होगा कि उस लड़के का बाप खान ग्रुप्स के साथ नई बिजनेस डील करने जा रहा होगा, और जब उसे पता चलेगा कि खान ग्रुप्स का असल ओनर अली है तब उस लड़के के गुस्से में और मज़ीद इजाफा हो जाएगा। दूसरी तरफ अहलिया है जो अली की ज़िंदगी में किसी और को नहीं देखना चाहती, वो बार बार अली को मिराल के करीब देखकर जल रही होगी। नाज़रीन, मुमकिन है कि अहलिया खामोशी से उस लड़के का साथ देना शुरू कर देगी, क्योंकि दोनों का मकसद एक ही होगा, अली और मिराल को अलग करना। अहलिया उस लड़के से कहेगी, अगर तुम अली से बदला लेना चाहते हो तो मैं तुम्हारा साथ दूंगी, क्योंकि मैं भी मिराल को अली की ज़िंदगी से दूर करना चाहती हूँ। यहाँ से कहानी में दुश्मनी और ख़तरनाक होती जाएगी। सबसे बड़ा राज सामने आने वाला है। मिराल अभी तक ही यही समझ रही है कि अली एक सादा और आम इंसान है, लेकिन हकीकत में अली खान ग्रुप्स का मालिक होगा। मुमकिन है वो लड़का गुस्से में आकर मिराल को सब कुछ बता दे। वो मिराल से कहेगा, जिसे तुम एक आम इंसान समझती हो वो दरअसल एक बहुत बड़ा कंपनी का ओनर है, उसने तुमसे अपनी हकीकत छुपाई और तुम उससे दोस्ती कर रही हो, तुम्हें उस पर एतमाद। मिराल कहेगी कि तुम तो वही लड़के हो जिसने मेरे साथ बदतमीजी की और तुम्हारे पर मैं यकीन कैसे कर लूँ? फिर वो लड़का कहेगा कि मैं तुम्हें इस चीज़ का प्रूफ दे सकता हूँ कि अली खान ही खान ग्रुप्स का ओनर है। नाज़रीन, ये सुनकर मिराल मुकम्मल तौर पर टूट जाएगी। वो सोचेगी कि अली ने उसके एतमाद को तोड़ा है। इसके बाद मिराल अली से दूरी इख्तियार करना शुरू कर देगी जब उसको पता चलेगा कि अली ही खान ग्रुप्स का ओनर है। अली बार बार उसे समझाने की कोशिश करेगा कि उसने ये सब सिर्फ हालात की वजह से छुपाया था, लेकिन मिराल उसकी कोई बात सुनने के लिए तैयार नहीं होगी। एक सीन में मिराल रोते हुए कहेगी, अगर तुम मुझसे सच्ची मोहब्बत करते थे तो फिर
सच क्यों छुपाया और अली खामोशी से खड़ा सिर्फ उसे देखकर रह जाएगा। नाज़रीन, यही वो लम्हा होगा जहाँ अली पहली बार अंदर से टूटता हुआ नजर आएगा। दूसरी तरफ मिराल की माँ को अली के बारे में अजीब सी अपनायत महसूस होती है। वो बार बार यही कहेगी कि पता नहीं क्यों अली को देखकर लगता है जैसे उसका हमारे ख़ानदान के साथ कोई गहरा ताल्लुक है। नाज़रीन, वो दुश्मन लड़का सिर्फ ज़ाती दुश्मनी तक महदूद नहीं रहेगा, वो अली के बिज़नेस को भी नुकसान पहुँचाने की कोशिश करेगा। मुमकिन है वो अली की कंपनी के कुछ लोगों के पैसे देकर उसके खिलाफ इस्तेमाल करे। वो खुफिया तौर पर खान ग्रुप्स की मालूमात निकालेगा, डील्स खराब करेगा और अली की कंपनी को नुकसान पहुंचाने की प्लानिंग करेगा। यहाँ तक एक बड़ी डील आखिरी टाइम पर कैंसिल हो सकती है, जिससे अली को बहुत बड़ा नुकसान भी हो सकता है। नाज़रीन, एलिया अब मज़ीद ख़तरनाक होती जाएगी। वो मिराल के दिल में अली के ख़िलाफ़ नफ़रत भरने की कोशिश करेगी। वो मिराल से कहेगी, देखा, मैं पहले ही कहती थी कि अली तुमसे कुछ छुपा रहा है। नाज़रीन, वो दुश्मन लड़का मिराल को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगा ताकि अली को तकलीफ़ पहुंचा सके। मुमकिन है वो मिराल को अगवा करने की कोशिश करे या उसकी गाड़ी का पीछा करे। नाज़रीन, ये सस्पेंस अपने अरूज पर होगा। जब अली को पता चलेगा कि मिराल खतरे में है तो वो अपनी जान की परवाह किए बगैर उसे बचाने के लिए निकल पड़ेगा। बारिश, अंधेरी रात और ख़तरनाक माहौल में अली मिराल तक पहुंचने की कोशिश करेगा। उस दुश्मन लड़के से लड़ेगा और मिराल को बचा लेगा, लेकिन उस दौरान खुद शदीद ज़ख्मी हो जाएगा। ये सब देखकर मिराल को एहसास होगा कि अली वाकई उससे सच्ची मोहब्बत करता है। वो रोते हुए अली का हाथ पकड़ कर कहेगी, मैंने तुम्हें गलत समझा, और अली कमज़ोर आवाज़ में कहेगा, मैंने हमेशा सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है। नाज़रीन, ये सीन ड्रामे का सबसे इमोशनल लम्हा हो सकता है, लेकिन कहानी यहाँ ख़त्म नहीं होगी। मुमकिन है कि आखिर में एक और बड़ा राज सामने आ जाए कि अली और मिराल के ख़ानदानों के दरमियान माजी में जो कुछ हुआ वो सबके सामने आ जाए, यानी मिराल के सामने आ जाए, और यही राज आने वाले एपिसोड्स में पूरी कहानी बदल कर रख देगा। नाज़रीन, आने वाली एपिसोड्स वाकई बहुत ही दिलचस्प और सनसनीखेज़ मोहब्बत, दुश्मनी और जज्बात से भरपूर होने वाली है। आपको क्या लगता है, क्या वो दुश्मन लड़का वाकई अली को नुकसान पहुंचाने में कामयाब हो जाएगा और आखिर अली और मिराल के ख़ानदानों का वो राज सामने आने वाला है? और नाज़रीन, एक और बहुत बड़ा ट्विस्ट ये भी हो सकता है कि अली को आहिस्ता आहिस्ता शक होना शुरू हो जाएगा कि उसके आसपास कोई प्लानिंग कर रहा है। शुरू में शायद अली को लगे कि सिर्फ बिजनेस में मसला चल रहा है, लेकिन बाद में उसे एहसास होगा कि असल मकसद उसकी कंपनी नहीं बल्कि उसकी ज़ाती ज़िंदगी तबाह करना है। मुमकिन है वो दुश्मन लड़का खान ग्रुप्स के किसी मुलाजिम को पैसे देकर अली की अहम फाइल्स या डिटेल्स लीक करवाए, जिससे अली की कंपनी का बहुत ज़्यादा नुकसान हो। और नाज़रीन, ये भी हो सकता है कि एलिया शायद एक बहुत ख़तरनाक कदम उठाए। मुमकिन है वो मिराल को किसी ऐसी जगह बुलाए जहाँ दुश्मन लड़का पहले से ही मौजूद हो। उस वक्त एलिया को शायद अंदाज़ा भी ना हो कि बात सिर्फ हसरत तक नहीं रही बल्कि मामला ख़तरनाक हो चुका है। फिर जब मिराल वाकई मुश्किल में फंस जाएगी तो अली अपनी जान खतरे में डालकर उसे बचा लेगा और लड़ाई में अली ज़ख्मी हो जाए और यही सीन मिराल को अंदर से हिला दे। वहाँ से मिराल को एहसास हो कि मुझे अली से मोहब्बत हो गई है। नाज़रीन, वहाँ से अली और मिराल एक दूसरे के बहुत करीब आ जाते हैं, लेकिन और दूसरी तरफ अगर हम बात करें दुश्मनों की तो मिराल और अली के लिए अब खतरे का बायस बन चुका है, क्योंकि हर तरफ अब दुश्मन ही दुश्मन है जो अली और मिराल को अलग करना चाहता है। नाज़रीन, शिदाई ड्रामे की आने वाली एपिसोड बहुत ही दिलचस्प और सनसनीखेज़ होने वाली है, क्योंकि अब अली का मिराल के घर वालों के साथ एक गहरा ताल्लुक बनता जा रहा है। मिराल की माँ अपने शौहर से कहती है कि अली बहुत अच्छा बच्चा है, इससे मिलकर बहुत अच्छा लगता है, ऐसा महसूस होता है जैसे उससे कोई गहरा रिश्ता हो। पता नहीं क्यों अली से मिलकर नायत सी महसूस होती है। नाज़रीन, दूसरी तरफ अब दुश्मन भी अली और मिराल के करीब आते जा रहे हैं, जिनका अभी तक अली को इल्म नहीं, यानी वो लड़का जिसने मिराल के साथ बदतमीज़ी की थी और अली ने उसे सबक सिखाया था, दरअसल एक बड़े बिजनेसमैन का बेटा निकलता है। यानी अली जिस शख्स के साथ बिजनेस डील करने जा रहा होगा
وہ کوئی اور نہیں بلکہ اس لڑکے کا باپ ہوگا۔ ناظرین آنے والے ایپیسوڈ میں آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ اس لڑکے کو پتہ چل جائے گا کہ خان گروپس کا اونر کوئی اور نہیں بلکہ علی خان ہے۔ اصل میں اس لڑکے کا باپ ایلیا کے باپ کا بھی دوست ہوتا ہے۔ پھر جب وہ بزنس مین علی کے ساتھ ڈیل کرنے آتا ہے تو اس کا بیٹا بھی وہاں پہنچ جاتا ہے اور اسے وہیں سے معلوم ہوتا ہے کہ خان گروپس کا اصل مالک علی ہے۔ ناظرین وہ لڑکا فوراً علی کے سامنے نہیں آئے گا۔ پھر ایلیا کا باپ اسے کہے گا کہ بیٹا تم اندر آ جاؤ، تو وہ کہے گا نہیں، اندر نہیں آ سکتا، وقت آنے پر سامنے آؤں گا۔ تو پھر ایلیا کا باپ کہے گا کیا مطلب، میں سمجھا نہیں۔ پھر ایلیا کا باپ مزید پوچھے گا کیا تم علی کو پہلے سے جانتے ہو؟ تو وہ کہے گا جی ہاں، لیکن یہ نہیں پتا تھا کہ یہ خان کمپنی کا اونر ہے، لیکن جو اس نے میرے ساتھ کیا اب میں اس سے گن گن کر بدلے لوں گا۔ اس کا باپ کہے گا علی نے تمہارے ساتھ کیا کیا تھا؟ وہ پھر کہے گا میری انسلٹ کی تھی اور مجھے سب کے سامنے مارا تھا، اس لڑکی کو بھی نہیں چھوڑوں گا اور اب اس علی سے سارے بدلے لوں گا۔ اس پر ایلیا کا باپ کہے گا ہاں ضرور، کیونکہ علی کے ساتھ ہماری بہت بڑی دشمنی ہے اور تم علی سے بدلہ ضرور لینا۔ ناظرین یہ ڈرامہ اب بہت ہی مزیدار ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ آنے والی ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ میرال کسی بڑی مشکل میں پھنس سکتی ہے اور علی کے لیے بھی بڑا خطرہ بن سکتا ہے۔ اگر اس لڑکے کو پتہ چلے گا کہ علی میرال سے محبت کرتا ہے تو ہو سکتا ہے وہ میرال کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے۔ پھر ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ اگر اس لڑکی کو یہ معلوم ہو جائے کہ علی نے میرال سے ایک عام انسان بن کر ملاقات کی تو شاید وہ جا کر میرال کو سچائی بتا دے۔ ناظرین اب ہر طرف دشمن ہی دشمن ہے۔ ایک طرف ایلیا ہے جو علی کی زندگی میں کسی اور کو نہیں دیکھنا چاہتی اور دوسری طرف وہ لڑکا جو اب علی اور میرال کی زندگی میں زہر گھولنے والا ہے، جبکہ ایلیا کا باپ بھی اس لڑکے کا پورا ساتھ دے گا تاکہ وہ علی سے اپنا بدلہ لے سکے۔ ناظرین آپ کو کیا لگتا ہے کہ علی کو اس سچ کا پتہ لگ پائے گا؟ جس شخص کے ساتھ وہ بزنس ڈیل کرنے جا رہا ہے اس کا بیٹا وہی لڑکا ہے جس نے میرال کے ساتھ بدتمیزی کی تھی۔ ناظرین آنے والی ایپیسوڈز بہت ہی سسپینس سے بھرپور ہوں۔ شروع میں شاید علی کو لگے کہ صرف بزنس میں مسئلہ چل رہا ہے، لیکن بعد میں اسے احساس ہوگا کہ اصل مقصد اس کی کمپنی نہیں بلکہ اس کی ذاتی زندگی تباہ کرنا ہے۔ ممکن ہے وہ دشمن لڑکا خان گروپس کے کسی ملازم کو پیسے دے کر علی کی اہم فائلز یا ڈیٹیلز لیک کروائے جس سے علی کی کمپنی کا بہت زیادہ نقصان ہو۔ اور ناظرین یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایلیا شاید ایک بہت خطرناک قدم اٹھائے۔ ممکن ہے وہ میرال کو کسی ایسی جگہ بلائے جہاں دشمن لڑکا پہلے سے ہی موجود ہو۔ اس وقت ایلیا کو شاید اندازہ بھی نہ ہو کہ بات صرف حسد تک نہیں رہی بلکہ معاملہ خطرناک ہو چکا ہے۔ پھر جب میرال واقعی مشکل میں پھنس جائے گی تو علی اپنی جان خطرے میں ڈال کر اسے بچا لے گا اور لڑائی میں علی زخمی ہو جائے اور یہی سین میرال کو اندر سے ہلا دے۔ وہاں سے میرال کو احساس ہو کہ مجھے علی سے محبت ہو گئی ہے۔ ناظرین وہاں سے علی اور میرال ایک دوسرے کے بہت قریب آ جاتے ہیں، لیکن اور دوسری طرف اگر ہم بات کریں دشمنوں کی تو میرال اور علی کے لیے اب خطرے کا باعث بن چکا ہے، کیونکہ ہر طرف اب دشمن ہی دشمن ہے جو علی اور میرال کو الگ کرنا چاہتے ہیں۔ ناظرین دشمن لڑکا خاموشی سے علی کی کمزوری ڈھونڈنے کی کوشش کرے گا۔ جب اسے پتہ چلے گا کہ علی کی سب سے بڑی کمزوری تو میرال ہے تو وہ میرال کو تکلیف دے کر علی کو تکلیف دینے کی کوشش کرے گا۔ ایلیا شاید اس لڑکے کے ساتھ مل کر میرال کے دل میں علی کے خلاف غلط فہمیاں بھی پیدا کر سکتی ہے۔ خاموش نہیں رہے گا، اسے شک ہونا شروع ہوگا کہ اس کے خلاف کوئی پلاننگ کی جا رہی ہے، خاص طور پر بزنس میں۔ تب وہ اپنے دشمن کا پتہ لگانے کی کوشش کرے گا۔ ایک بڑا سین یہ بھی ہو سکتا ہے کہ دشمن لڑکا میرال کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا، لیکن عین وقت پر علی وہاں پہنچ جائے گا اور اسے بچا لے گا۔ یہی ناظرین آگے جا کر کہانی اور بھی زیادہ خطرناک اور جذباتی بھی ہو سکتی ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ دشمن لڑکا صرف علی سے بدلہ لینے پر نہیں رکے بلکہ وہ علی کی پوری زندگی برباد کرنے کی کوشش کرے گا۔ ممکن ہے وہ میرال کے سامنے علی کے خلاف نقلی ثبوت لائے جس سے کوئی فیک پکچرز
या झूठी बातें ताकि मिराल को यकीन हो जाए कि अली उसके साथ सिंसियर नहीं था। उस वक्त मिराल अंदर से टूट सकती है और शायद अली से हमेशा के लिए रिश्ता ख़त्म करने का फैसला कर ले। दूसरी तरफ अली मुसलसल ये जानने की कोशिश करेगा कि आखिर उसके दुश्मन को उसकी हर बात का पता कैसे चल रहा है। तब शायद उसे शक हो कि उस रहने वालों में से ही कोई उसके खिलाफ है या यहाँ एलिया मुश्किल में फंस सकती है, क्योंकि अगर अली को उस पर शक हो गया तो कहानी बहुत बदल जाएगी। और नाज़रीन, क्या होगा जब मोहब्बत और दुश्मनी एक ही वक्त में अली की ज़िंदगी में तूफ़ान ले आएंगे? क्या होगा जब अली का माजी, उसकी हकीकत और उसके दुश्मन सब एक साथ उसकी ज़िंदगी तबाह करने निकल पड़ेंगे? और सबसे बड़ा सवाल, क्या मिराल उस वक्त भी अली का साथ देगी जब उसे पता चलेगा कि अली ने अपनी असल हकीकत उससे छुपाई थी? नाज़रीन, आने वाली एपिसोड्स में ऐसे ट्विस्ट आने वाले हैं जो इस ड्रामे को एक नई लेवल पर ले जाए। नाज़रीन, कहानी का सबसे खतरनाक मोड़ उस वक्त आने वाला है जब वही लड़का दोबारा अली की ज़िंदगी में वापस आएगा, या यूँ कह लें कि मिराल और अली की मोहब्बत के दरमियान आएगा, जिसे अली ने मिराल के लिए सबके सामने मारा था। बार वो पहले वाला कमज़ोर लड़का नहीं होगा, अब वो नफ़रत, गुस्से और बदले की आग में जल रहा होगा। वो अपने बाप की ऑफिस में बैठा होगा और गुस्से से कहेगा, मैं उस अली को कभी माफ़ नहीं करूँगा। उसने एक लड़की के सामने मेरी बेइज्जती की थी, अब मैं उससे हर बात का बदला लूँगा। नाज़रीन, यहाँ से बड़ा ट्विस्ट ये होगा कि उस लड़के का बाप खान ग्रुप्स के साथ नई बिजनेस डील करने जा रहा होगा, और जब उसे पता चलेगा कि खान ग्रुप्स का असल ओनर अली है, तब उस लड़के के गुस्से में नाज़रीन, क्या होगा जब अली की ज़िंदगी का सबसे बड़ा दुश्मन उसके सामने आने वाला होगा, मगर अली को अभी तक इस बात का अंदाज़ा भी नहीं? क्या होगा जब एक मामूली सी लड़ाई अली और मिराल की पूरी ज़िंदगी बदल कर रख देगी? नाज़रीन, आने वाली एपिसोड्स में ऐसा राज सामने आने वाला है जो ना सिर्फ अली बल्कि मिराल के लिए भी बहुत बड़ा खतरा बन सकता है, क्योंकि अब कहानी में एंट्री होने जा रही है एक ऐसे दुश्मन की जो खामोशी से अली के खिलाफ अपनी नफरत दिल में लिए बैठा है। जी हाँ नाज़रीन, वही लड़का जिसने मिराल के साथ बदतमीज़ी की थी और अली ने सबके सामने उसकी इंसल्ट की थी और उसे सबक सिखाया था, अब दोबारा अली की ज़िंदगी में वापस आने वाला है, मगर इस बार वो पहले वाला कमज़ोर लड़का नहीं बल्कि एक ताकतवर बिजनेसमैन का बेटा बनकर अली के सामने आएगा। पर सबसे हैरानगी की बात यह है कि अली जिस शख्स के साथ नई बिजनेस डील करने जा रहा है वो दरअसल उस लड़के का बाप निकलेगा, यानी दुश्मन अब सिर्फ ज़ाती नहीं रहेगा बल्कि बिजनेस की दुनिया में भी अली के लिए नाज़रीन, जुदाई ड्रामे की आने वाली एपिसोड बहुत ही धमाकेदार होती जा रही है, क्योंकि अब कहानी में एक ऐसे खतरनाक मोड़ आते जा रहे हैं मिराल की ज़िंदगी मुकम्मल जो अली और मिराल की ज़िंदगी मुकम्मल तौर पर बदल सकते हैं। नाज़रीन, एक तरफ अली का मिराल के घर वालों के साथ गहरा रिश्ता दिन ब दिन मजबूत होता जा रहा है और मिराल की माँ भी अब अली को देख कर अजीब सी अपनायत महसूस करने लगी है। वो अपने शोहर से कहती है, अली बहुत अच्छा लड़का है, न जाने क्यों उससे मिलकर ऐसा लगता है जैसे हमारा उससे कोई गहरा ताल्लुक हो। नाज़रीन, दूसरी तरफ अली और मिराल के दुश्मन भी आस्ता आस्ता उनके करीब आते जा रहे हैं, लेकिन अभी तक अली को इस खतरे का अंदाज़ा नहीं। वही लड़का जिसने मिराल के साथ बदतमीज़ी की थी और अली ने उसे सबके सामने सबक सिखाया था, अब दोबारा कहानी में वापस आने जा रहा है, लेकिन इस बार मामला पहले जैसा नहीं होगा, क्योंकि वो लड़का एक बड़े बिजनेसमैन का बेटा निकलता है। और सबसे बड़ा ट्विस्ट ये है कि अली जिस कंपनी के साथ नई बिजनेस डील करने जा रहा होगा उसका ताल्लुक उस लड़के के ख़ानदान से ही होगा। नाज़रीन, आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे कि उस लड़के को अचानक पता चल जाएगा कि खान ग्रुप्स का असल मालिक कोई और नहीं बल्कि अली है। अली ही खान ग्रुप्स का मालिक है। ये सच जानने के बाद उसके दिल में अली के खिलाफ नफरत और भी बढ़ा। इस दौरान एलिया का बाप भी उस लड़के का साथ देता हुआ नजर आएगा, क्योंकि उसकी भी अली से पुरानी दुश्मनी होगी। वो इसी ताक में है कि किसी न किसी तरह वो अली को नुकसान पहुंचा सके। वो उस लड़के को भड़काते हुए कहेगा कि अगर तुम अली से बदला लेने चाहते हो तो मैं तुम्हारा पूरा साथ दूंगा। नाज़रीन, अब खतरा सिर्फ अली तक महदूद नहीं रहेगा, क्योंकि मुमकिन है वो लड़का मिराल को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करे ताकि अली को तकलीफ दे सके।
اور سب سے حیران کن بات یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اگر اس لڑکے کو پتہ چلے گا کہ علی نے میرال سے اپنی اصل حقیقت چھپائی ہے تو وہ شاید خود جا کر میرال کو کسی نہ کسی طرح سچائی بتا دے، جس کے بعد علی اور میرال کے درمیان دوریاں بھی آ سکتی ہیں۔ لیکن میرال اتنی آسانی سے اس کی باتوں پر یقین نہیں کرے گی۔ ناظرین، اب ہر طرف دشمن ہی دشمن نظر آ رہے ہیں۔ ایک طرف اہلیہ ہے جو علی کو کسی اور کے ساتھ نہیں دیکھ سکتی، اور دوسری طرف وہ لڑکا جو اپنی ہی بے عزتی کا بدلہ لینے کے لیے علی اور میرال کی زندگی میں زہر گھولنے والا ہے۔ تو ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا علی کو وقت پر سچائی کا پتہ چل پائے گا، اور کیا میرال علی کی حقیقت جاننے کے بعد اس سے دور ہو جائے گی، اور کیا وہ دشمن لڑکا واقعی علی سے اپنا بدلہ لے پائے؟ اور ناظرین، کیا میرال کی جان اب خطرے میں ہے؟ ناظرین، آنے والی ایپیسوڈ سسپنس، دشمنی اور جذبات سے بھرپور ہونے والی ہے، اس لیے ناظرین شدائی ڈرامہ بہت ہی خطرناک موڑ پر پہنچ چکا ہے۔ جہاں پہلے سب کچھ عام سا لگ رہا تھا، وہیں اب ہر کردار کے پیچھے ایک بڑا راز چھپا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اگر ہم بات کریں علی کی، جو شروع سے ہی ایک سیدھا سادہ خاموش مگر بہت سمجھدار لڑکا دکھایا گیا ہے، مگر اب جو سب سے بڑا موڑ سامنے آنے والا ہے وہ ناظرین یہ ہے کہ علی کی اصل پہچان کچھ اور ہی ہے، اور یہی بات کہانی کو سب سے زیادہ دلچسپ بنا رہی ہے۔ اب آتے ہیں میرال کی طرف۔ میرال ایک ایسی لڑکی ہے جو دل سے صاف ہے، مگر حالات اسے بار بار الجھا رہے ہیں۔ وہ علی کے ساتھ ایک مضبوط دوستی اور جذباتی ریلیشن شپ میں آ چکی ہے، مگر اسے خود بھی اندازہ نہیں کہ یہ ریلیشن شپ آگے جا کر اس کی زندگی کو کہاں لے جا سکتا ہے۔ بڑا راز سامنے آنے والا ہے، وہ یہی ہے کہ اگر میرال کی ماں کو یہ پتہ چل جائے کہ علی کوئی عام لڑکا نہیں بلکہ اسی خاندان سے تعلق رکھتا ہے، یعنی وہ میرال کے ماموں کے بیٹے کی حیثیت رکھتا ہے، تو پورا منظر بدل سکتا ہے۔ سوچنے والی بات یہ ہے کہ ایک ماں جو اپنی بیٹی کی حفاظت کے لیے ہمیشہ سخت فیصلے کرتی رہی، جب اسے یہ حقیقت معلوم ہو جائے گی تو کیا وہ خاموش رہے گی، یا پھر فوراً علی کے گھر آنے جانے پر مکمل طور پر پابندی لگا دے گی؟ یہاں ممکن ہے کہ میرال کی ماں فوراً علی سے تمام تعلقات ختم کر دے اور کہے کہ اب اس گھر میں اس کا آنا جانا بند۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ ظاہری طور پر کچھ نہ کہے، مگر اندر سے ہر چیز پر نظر رکھے تاکہ کوئی غلط بات آگے نہ بڑھ سکے۔ یہ ہے، اور سب سے حیرانگی کی بات یہ بھی ہو سکتی ہے کہ علی کو اپنا ہی سمجھ کر اس گھر کا حصہ بنا لے، مگر یہ فیصلہ تب ہوگا جب حقیقت مکمل طور پر واضح ہو جائے گی۔ اب سب سے اہم سین وہ ہوگا جب علی کو یہ حقیقت معلوم ہوگی کہ وہ جس گھر میں عزت اور محبت سے آتا رہا وہاں اس کا تعلق پہلے سے ہی موجود ہے۔ اس وقت علی کے ذہن میں ہزار سوال ہوں گے کہ مجھ سے یہ سچ کیوں چھپایا گیا، میرا رشتہ اتنا قیمتی میرے پاس تھا اور مجھے آج تک نہیں بتایا گیا کہ میرے پاس ایک قیمتی رشتہ ہے۔ اور اگر میرال کو یہ سب پتہ چلے گا تو یہ کہانی سب سے زیادہ جذباتی ہو جائے گی، کیونکہ میرال ایک طرف اپنی ماں کی بات مانے گی اور دوسری طرف اپنے دل کی آواز کو نظر انداز نہیں کر پائے گی۔ وہ سوچے گی کیا علی واقعی اس کا اپنا ہے یا سب صرف ایک اتفاق ہے۔ ناظرین، کہانی یہاں ختم نہیں ہو رہی بلکہ شروع ہو رہی ہے۔ اب آنے والے ایپیسوڈز میں خاندان کے پرانے راز کھل سکتے ہیں کہ اصل فیملی ہسٹری سامنے آ سکتی ہے۔ میرال کی ماں کا ماضی بھی ایک بڑا راز لے کر آ سکتا ہے، اور ایک ایسا کردار بھی شامل ہو سکتا ہے جو سب کچھ الٹا کر رکھ دے گا۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ علی اور میرال کا سامنا ایک بہت مشکل صورتحال سے ہو، ایک غلط فہمی پورے رشتے کو ہلا دے اور میرال کی ماں ایک بڑا فیصلہ سنا دے۔ ناظرین، یہ وہی موڑ ہے جہاں کہانی جذبات، راز اور حقیقت کے درمیان پھنس چکی ہے، اور ہر کردار اپنی جگہ سچ بھی ہے اور غلط فہمی کا شکار بھی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا سچ سب کے سامنے آ کر رشتے مضبوط کرے گا یا یہ راز سب کچھ توڑ دے گا، رشتوں کو کمزور کر دے گا۔ ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے کہ علی کو اس سچ کا پتہ لگ پائے گا؟ جس شخص کے ساتھ وہ بزنس ڈیل کرنے جا رہا ہے اس کا بیٹا وہی لڑکا ہے
جس نے میرال کے ساتھ بدتمیزی کی تھی۔ ناظرین، آنے والے ایپیسوڈز بہت ہی سسپینس سے بھرپور ہوں۔ شروع میں شاید علی کو لگے کہ صرف بزنس میں مسئلہ چل رہا ہے، لیکن بعد میں اسے احساس ہوگا کہ اصل مقصد اس کی کمپنی نہیں بلکہ اس کی ذاتی زندگی تباہ کرنا ہے۔ ممکن ہے وہ دشمن لڑکا خان گروپس کے کسی ملازم کو پیسے دے کر علی کی اہم فائلز یا ڈیٹیلز لیک کروائے، جس سے علی کی کمپنی کا بہت زیادہ نقصان ہو۔ اور ناظرین، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اہلیہ شاید ایک بہت خطرناک قدم اٹھائے۔ ممکن ہے وہ میرال کو کسی ایسی جگہ بلائے جہاں دشمن لڑکا پہلے سے ہی موجود ہو۔ اس وقت اہلیہ کو شاید اندازہ بھی نہ ہو کہ بات صرف حسد تک نہیں رہی بلکہ معاملہ خطرناک ہو چکا ہے۔ پھر جب میرال واقعی مشکل میں پھنس جائے گی تو علی اپنی جان خطرے میں ڈال کر اسے بچا لے گا اور لڑائی میں علی زخمی ہو جائے اور یہی سین میرال کو اندر سے ہلا دے۔ وہاں سے میرال کو احساس ہو کہ مجھے علی سے محبت ہو گئی ہے۔ ناظرین، وہاں سے علی اور میرال ایک دوسرے کے بہت قریب آ جاتے ہیں، لیکن اور دوسری طرف اگر ہم بات کریں دشمنوں کی تو میرال اور علی کے لیے اب خطرے کا باعث بن چکا ہے، کیونکہ ہر طرف اب دشمن ہی دشمن ہے جو علی اور میرال کو الگ کرنا چاہتے ہیں۔ ناظرین، دشمن لڑکا خاموشی سے علی کی کمزوری ڈھونڈنے کی کوشش کرے گا۔ جب اسے پتہ چلے گا کہ علی کی سب سے بڑی کمزوری تو میرال ہے تو وہ میرال کو تکلیف دے کر علی کو تکلیف دینے کی کوشش کرے گا۔ اہلیہ شاید اس لڑکے کے ساتھ مل کر میرال کے دل میں علی کے خلاف غلط فہمیاں بھی پیدا کر سکتی ہے۔ خاموش نہیں رہے گا، اسے شک ہونا شروع ہوگا کہ اس کے خلاف کوئی پلاننگ کی جا رہی ہے، خاص طور پر بزنس میں۔ تب وہ اپنے دشمن کا پتہ لگانے کی کوشش کرے گا۔ ایک بڑا سین یہ بھی ہو سکتا ہے کہ دشمن لڑکا میرال کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا، لیکن عین وقت پر علی وہاں پہنچ جائے گا اور اسے بچا لے گا۔ یہی ناظرین، آگے جا کر کہانی اور بھی زیادہ خطرناک اور جذباتی بھی ہو سکتی ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ دشمن لڑکا صرف علی سے بدلہ لینے پر نہیں رکے بلکہ وہ علی کی پوری زندگی برباد کرنے کی کوشش کرے گا۔ ممکن ہے وہ میرال کے سامنے علی کے خلاف نقلی ثبوت لائے، جس سے کوئی فیک پکچرز یا جھوٹی باتیں، تاکہ میرال کو یقین ہو جائے کہ علی اس کے ساتھ سنسیئر نہیں تھا۔ اس وقت میرال اندر سے ٹوٹ سکتی ہے اور شاید علی سے ہمیشہ کے لیے رشتہ ختم کرنے کا فیصلہ کر لے۔ دوسری طرف علی مسلسل یہ جاننے کی کوشش کرے گا کہ آخر اس کے دشمن کو اس کی ہر بات کا پتہ کیسے چل رہا ہے۔ تب شاید اسے شک ہو کہ اس رہنے والوں میں سے ہی کوئی اس کے خلاف ہے۔ یہاں اہلیہ مشکل میں پھنس سکتی ہے، کیونکہ اگر علی کو اس پر شک ہو گیا تو کہانی بہت بدل جائے گی۔ اور ناظرین، کیا ہوگا جب محبت اور دشمنی ایک ہی وقت میں علی کی زندگی میں طوفان لے آئیں گے؟ کیا ہوگا جب علی کا ماضی، اس کی حقیقت اور اس کے دشمن سب ایک ساتھ اس کی زندگی تباہ کرنے نکل پڑیں گے؟ اور سب سے بڑا سوال، کیا میرال اس وقت بھی علی کا ساتھ دے گی جب اسے پتہ چلے گا کہ علی نے اپنی اصل حقیقت اس سے چھپائی تھی؟ ناظرین، آنے والی ایپیسوڈز میں ایسے ٹویسٹ آنے والے ہیں جو اس ڈرامے کو ایک نئی لیول پر لے جائیں۔ ناظرین، کہانی کا سب سے خطرناک موڑ اس وقت آنے والا ہے جب وہی لڑکا دوبارہ علی کی زندگی میں واپس آئے گا، یا یوں کہہ لیں کہ میرال اور علی کی محبت کے درمیان آئے گا، جسے علی نے میرال کے لیے سب کے سامنے مارا تھا۔ بار وہ پہلے والا کمزور لڑکا نہیں ہوگا، اب وہ نفرت، غصے اور بدلے کی آگ میں جل رہا ہوگا۔ وہ اپنے باپ کی آفس میں بیٹھا ہوگا اور غصے سے کہے گا، میں اس علی کو کبھی معاف نہیں کروں گا، اس نے ایک لڑکی کے سامنے میری بےعزتی کی تھی، اب میں اس سے ہر بات کا بدلہ لوں گا۔ ناظرین، یہاں سے بڑا ٹویسٹ یہ ہوگا کہ اس لڑکے کا باپ خان گروپس کے ساتھ نئی بزنس ڈیل کرنے جا رہا ہوگا، اور جب اسے پتہ چلے گا کہ خان گروپس کا اصل اونر علی ہے، تب اس لڑکے کے غصے میں علی اور میرال کی زندگی مکمل طور پر بدل سکتے ہیں۔ ناظرین، ایک طرف علی کا میرال کے گھر والوں کے ساتھ گہرا رشتہ دن بدن مضبوط ہوتا جا رہا ہے، اور میرال کی ماں بھی اب علی کو دیکھ کر عجیب سی اپنائیت محسوس کرنے لگی ہے۔ وہ اپنے شوہر سے کہتی ہے، علی بہت اچھا لڑکا ہے، نہ جانے کیوں اس سے مل کر ایسا لگتا ہے جیسے ہمارا اس سے کوئی گہرا تعلق ہو۔
नाज़रीन, दूसरी तरफ अली और मिराल के दुश्मन भी आहिस्ता आहिस्ता उनके करीब आते जा रहे हैं, लेकिन अभी तक अली को इस खतरे का अंदाज़ा नहीं। वही लड़का जिसने मिराल के साथ बदतमीज़ी की थी और अली ने उसे सबके सामने सबक सिखाया था, अब दोबारा कहानी में वापस आने जा रहा है। लेकिन इस बार मामला पहले जैसा नहीं होगा, क्योंकि वो लड़का एक बड़े बिजनेसमैन का बेटा निकलता है। और सबसे बड़ा ट्विस्ट ये है कि अली जिस कंपनी के साथ नई बिजनेस डील करने जा रहा होगा, उसका ताल्लुक उस लड़के के ख़ानदान से ही होगा। नाज़रीन, आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे कि उस लड़के को अचानक पता चल जाएगा कि खान ग्रुप्स का असल मालिक कोई और नहीं बल्कि अली है। अली ही खान ग्रुप्स का मालिक है। ये सच जानने के बाद उसके दिल में अली के खिलाफ नफरत और भी बढ़ा। इस दौरान एरिया का बाप भी उस लड़के का साथ देता हुआ नजर आएगा, क्योंकि उसकी भी अली से पुरानी दुश्मनी होगी। वो इसी ताक में है कि किसी न किसी तरह वो अली को नुकसान पहुंचा सके। वो उस लड़की को भड़काते हुए कहेगा कि अगर तुम अली से बदला लेने चाहते हो तो मैं तुम्हारा पूरा साथ दूंगा। नाज़रीन, अब खतरा सिर्फ अली तक महदूद नहीं रहेगा, क्योंकि मुमकिन है वो लड़का मिराल को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करे ताकि अली को तकलीफ दे सके। और सबसे हैरानकुन बात ये भी हो सकती है कि अगर उस लड़के को पता चलेगा कि अली ने मिराल से अपनी असल हकीकत छुपाई है, तो वो शायद वो खुद जाकर मिराल को किसी न किसी तरह सच्चाई बता दे, जिसके बाद अली और मिराल के दरमियान दूरियां भी आ सकती हैं। लेकिन मिराल इतनी आसानी से उसकी बातों पर यकीन नहीं करेगी। नाज़रीन, अब हर तरफ दुश्मन ही दुश्मन नज़र आ रहे हैं। एक तरफ एलिया है जो अली को किसी और के साथ नहीं देख सकती, और दूसरी तरफ वो लड़का जो अपनी ही बेइज्जती का बदला लेने के लिए अली और मिराल की ज़िंदगी में जहर घोलने वाला है। तो नाज़रीन, आपको क्या लगता है कि क्या अली को वक्त पर सच्चाई का पता चल पाएगा, और क्या मिराल अली की हकीकत जानने के बाद उससे दूर हो जाएगी, और क्या वो दुश्मन लड़का वाकई अली से अपना बदला ले पाए? नाज़रीन, क्या होगा जब अली की ज़िंदगी का सबसे बड़ा दुश्मन उसके सामने आने वाला होगा, मगर अली को अभी तक इस बात का अंदाज़ा भी नहीं? क्या होगा जब एक मामूली सी लड़ाई अली और मिराल की पूरी ज़िंदगी बदल कर रख देगी? नाज़रीन, आने वाली एपिसोड्स में ऐसा राज सामने आने वाला है जो ना सिर्फ अली बल्कि मिराल के लिए भी बहुत बड़ा खतरा बन सकता है, क्योंकि अब कहानी में एंट्री होने जा रही है एक ऐसे दुश्मन की जो खामोशी से अली के खिलाफ अपनी नफरत दिल में लिए बैठा है। जी हाँ नाज़रीन, वही लड़का जिसने मिराल के साथ बदतमीज़ी की थी और अली ने सबके सामने उसकी इंसल्ट की थी और उसे सबक सिखाया था, अब दोबारा अली की ज़िंदगी में वापस आने वाला है। मगर इस बार वो पहले वाला कमज़ोर लड़का नहीं बल्कि एक ताकतवर बिजनेसमैन का बेटा बनकर अली के सामने आएगा। नाज़रीन, दूसरी तरफ मिराल की माँ के दिल में भी अली के लिए अजीब सी अपनायत पैदा हो रही है। वो बार बार यही महसूस कर रही है कि अली से उनका कोई ना कोई गहरा ताल्लुक ज़रूर है, लेकिन आखिर ये एहसास क्यों? क्या माजी का कोई राज आहिस्ता आहिस्ता सामने आने वाला है कहीं अली को? और सबसे बड़ा सवाल, क्या उस लड़के को पता चल जाएगा कि खान ग्रुप्स का असल ओनर अली है? और अगर उसे ये सच मालूम हो गया तो क्या वो अली से अपनी इंसल्ट का खतरनाक बदला लेने की कोशिश करेगा? नाज़रीन, आने वाली एपिसोड्स में सस्पेंस, दुश्मनी, मोहब्बत और इंतकाम सब कुछ एक साथ देखने को मिलने वाला है, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आगे कहानी में आने वाली ट्विस्ट आपको हैरान कर देंगे। ये भी हो सकता है कि अली और मिराल का सामना एक बहुत मुश्किल सूरत हाल से हो, एक गलत फहमी पूरे रिश्ते को हिला दे और मिराल की माँ एक बड़ा फैसला सुना दे। नाज़रीन, ये वही मोड़ है जहाँ कहानी जज्बात, राज और हकीकत के दरमियान फंस चुकी है और हर किरदार अपनी जगह सच भी है और गलत फहमी का शिकार भी है। अब देखना ये है कि क्या सच सबके सामने आकर रिश्ते मजबूत करेगा या ये राज सब कुछ तोड़ देगा, रिश्तों को कमज़ोर कर देगा। नाज़रीन, आपको क्या लगता है कि अली को इस सच का पता लग पाएगा? जिस शख्स के साथ वो बिजनेस डील करने जा रहा है उसका बेटा वही लड़का है जिसने मिराल के साथ बदतमीज़ी की थी। नाज़रीन, आने वाली एपिसोड्स बहुत ही सस्पेंस से भरपूर हैं। शुरू में शायद अली को लगे कि सिर्फ बिजनेस में मसला चल रहा है, लेकिन बाद में उसे एहसास होगा कि असल मकसद उसकी कंपनी नहीं बल्कि उसकी ज़ाती ज़िंदगी तबाह करना है। मुमकिन है वो दुश्मन लड़का खान ग्रुप्स के किसी मुलाजिम को पैसे देकर अली की अहम फाइल्स या डिटेल्स लीक करवाए, जिससे अली की कंपनी का बहुत ज़्यादा नुकसान हो।
اور ناظرین یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اہلیہ شاید ایک بہت خطرناک قدم اٹھائے. ممکن ہے وہ میرال کو کسی ایسی جگہ بلائے جہاں دشمن لڑکا پہلے سے ہی موجود ہو. اس وقت اہلیہ کو شاید اندازہ بھی نہ ہو کہ بات صرف حسد تک نہیں رہی بلکہ معاملہ خطرناک ہو چکا ہے. پھر جب میرال واقعی مشکل میں پھنس جائے گی تو علی اپنی جان خطرے میں ڈال کر اسے بچا لے گا اور لڑائی میں علی زخمی ہو جائے اور یہی سین میرال کو اندر سے ہلا دے. وہاں سے میرال کو احساس ہو کہ مجھے علی سے محبت ہو گئی ہے. ناظرین وہاں سے علی اور میرال ایک دوسرے کے بہت قریب آ جاتے ہیں. لیکن اور دوسری طرف اگر ہم بات کریں دشمنوں کی تو میرال اور علی کے لیے اب خطرے کا باعث بن چکا ہے کیونکہ ہر طرف اب دشمن ہی دشمن ہے جو علی اور میرال کو الگ کرنا چاہتے ہیں. ناظرین دشمن لڑکا خاموشی سے علی کی کمزوری ڈھونڈنے کی کوشش کرے گا. جب اسے پتہ چلے گا کہ علی کی سب سے بڑی کمزوری تو میرال ہے وہ میرال کو تکلیف دے کر علی کو تکلیف دینے کی کوشش کرے گا. اہلیہ شاید اس لڑکے کے ساتھ مل کر میرال کے دل میں علی کے خلاف غلط فہمیاں بھی پیدا کر سکتی ہے. خاموش نہیں رہے گا. اسے شک ہونا شروع ہوگا کہ اس کے خلاف کوئی پلاننگ کی جا رہی ہے خاص طور پر بزنس میں. تب وہ اپنے دشمن کا پتہ لگانے کی کوشش کرے گا. ایک بڑا سین یہ بھی ہو سکتا ہے کہ دشمن لڑکا میرال کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا لیکن عین وقت پر علی وہاں پہنچ جائے گا اور اسے بچا لے گا. یہ ناظرین اگلا ریویو بہت دلچسپ ہونے والا ہے اس لیے اگلا ریویو بالکل بھی مس مت کیجیے گا. اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری نئی آنے والی مزید ایسی اپڈیٹس سب سے پہلے آپ تک پہنچے. ملتے ہیں نیکسٹ ریویو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.